अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। उर्दन मुल्क के आर्कियोलॉजिस्ट यानी माहिर आसार कदीमा अहमद अब्दुल करीम जोहरी ने 2006 के अंदर अरब यूनियन आर्कियोलॉजिस्ट की एक तकरीब के दौरान पत्थर का एक टैबलेट पेश किया जिसकी कार्बन डेटिंग से पता चला कि ये 3000 साल पुराना है, यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का, मगर इस पर दज्जाल की तस्वीर वाज़े तौर पर देखी जा सकती है। अहमद अब्दुल करीम इतना बड़ा दावा कैसे कर रहे हैं, इसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले इनकी रिसर्च को समझना होगा, जो कि वाकई में हैरान कर देने वाली है और दज्जाल से मुतल्लिक इस्लामी रिवायात और हदीस पर मुश्तमिल है, जो कि वाकई आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। अहमद अब्दुल करीम को यह टैबलेट सऊदी अरेबिया के हज़ारों साल पुराने वीरान हिस्से के खंडरात से मिला है, जहां पर कभी यहूदी आबादी मौजूद थी, और इस टैबलेट की लंबाई 45 सेंटीमीटर, चौड़ाई 30 सेंटीमीटर और ये 10 सेंटीमीटर मोटा है। लेकिन इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि इसे आप सिर्फ एक एंगल से नहीं बल्कि 4 एंगल से देख सकते हैं, और हर एक एंगल से ये मुख्तलिफ चीज़ों को दिखाता है। और ये बात ख़ास इसलिए भी है कि इससे पहले आर्कियोलॉजिस्ट को कभी भी कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली जिसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया हो कि अगर आप इसकी डायरेक्शन को चेंज करें तो ये अलग ही कहानी को बयान करे। अगर इस टैबलेट की पहली डायरेक्शन या इसकी पोजीशन की बात करें तो इसके अंदर एक बुजुर्ग शख्स की तस्वीर हमें नज़र आती है, जिसके बारे में अहमद अब्दुल करीम का कहना है कि यह मूसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर है, जिसे मुमकिन है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में बनाया गया हो, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि अल्लाह ने जिनों को उनके ताबे कर दिया था और वह सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर बड़ी बड़ी तामीरात किया करते। शायद ये नक्श भी इन्हीं के कहने पर जिन्नात ने तैयार किया होगा, क्योंकि अगर इसका जायज़ा लें तो ये इंतहाई सख्त पत्थर पर बना गया है, जबकि इस वक्त ना तो कोई इस तरह की टेक्नोलॉजी मौजूद थी और ना ही कोई ऐसी पावरफुल मशीन जो ऐसा कर सके। इस बुजुर्ग के चेहरे को देखकर महसूस होता है कि वो बहुत ही सख्त मिजाज के हैं और इनके नीचे इनकी घनी दाढ़ी भी देखी जा सकती है। और मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में हम सभी लोग जानते हैं कि वो बहुत ही जलाल और गुस्सा के मालिक थे, इसलिए इनसे एक बार हादसाती तौर पर एक मिस्री से लड़ाई के दौरान अनजाने में उसका कत्ल भी हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम भारी जिसामत के मालिक मगर सख्त चेहरे के मालिक थे, यानी इनके अंदर मोटापा बिल्कुल नहीं था, ना ही चेहरे पर और ना ही जिसामत पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हदीस मुबारका के अंदर फरमाया कि जब मैंने सफ़र मेराज पर मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की तो मैंने देखा कि वो बहुत ही सख्त जिसामत के मालिक थे, यानी इनमें मोटापा नहीं था। इसका मतलब यह है कि वो भारी जिस्म होने के साथ साथ काफ़ी सख्त जिसामत के मालिक थे, जैसे कोई मजदूर या कोई सख्त किस्म के काम करने वाले मजदूर का जिस्म होता है। इस शख्स के चेहरे पर कुछ लिखा भी है जो कि इनकी कदीम ज़बान के अंदर है, जिसका मतलब है कि ये शख्स एक आलिम है मगर इसकी ज़बान के अंदर लुकनत है। और बिल्कुल यही निशानी मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर भी मौजूद थी, क्योंकि कुरान करीम की सूरह ताहा के अंदर बयान होता है कि वो अल्लाह ताला से दुआ किया करते थे कि ऐ अल्लाह मेरे सीने को खोल दे और इस लुकनत को मुझसे दूर फरमा। और इसके बाद इनके चेहरे के निचली तरफ एक बछड़े का सर मौजूद है, और आप सभी लोग जानते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम और इनकी कौम का बछड़े से क्या ताल्लुक है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए तो इनकी कौम ने एक सोने के बछड़े को खुदा बनाकर पूजना शुरू कर दिया। और एक बार जब बनी इसराइल कबीले का एक शख्स कत्ल हुआ तो इसी बच्चिया को कुर्बान करने का हुक्म हुआ, ताकि कातिल का पता यह खुद मकतूल उठकर या मुर्दा शख्स उठकर बता दे जब इस बच्चिया की एक पूंछ को इसके जिस्म पर मारा जाए। और ये तमाम निशानियां मिलकर इस तस्वीर को मूसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर साबित करती हैं। इसके बाद अगर इस टैबलेट के रुख को थोड़ा सा बदलें, यानी तकरीबन 180 डिग्री पर, तो हम इसका दूसरा रुख देखते हैं, जो कि काफ़ी हैरान कर देने वाला है, क्योंकि इस एक एंगल पर हमें तकरीबन 4 तस्वीरें देखने को मिलती हैं। एक तस्वीर एक ऐसे शख्स की देखने को मिलती है जिसका सिर्फ आधा सर मौजूद है, यानी सर का राइट हिस्सा। इस शख्स की सिर्फ एक आंख है, नाक, सर, मुंह और दाढ़ी के बाल हैं। और अहमद अब्दुल करीम के मुताबिक ये दज्जाल की तस्वीर है, जिसका तस्वुर दुनिया के पहले इंसान से लेकर नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इस फितने से खबरदार करके दिया। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क्योंकि दुनिया में कोई नबी नहीं आना था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खोल खोल कर उम्मत को इसकी निशानियां बयान फरमा दी, ताकि अगर वो वक्त आए तो मेरी उम्मत उसको पहचान ले, इसकी बयान करदा हर एक निशानी को देख कर। इन तमाम निशानियों में से एक निशानी ऐसी है जो कि सिर्फ और सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को बयान की गई, इससे पहले कि किसी भी पैगंबर ने इस निशानी को बयान नहीं किया। और वो निशानी ये है कि दज्जाल एक आंख से काना होगा। और इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि याद रखो कि तुम्हारा रब बिल्कुल काना नहीं है, यानी अगर इस तरह की खसूसियात रखने वाला कोई शख्स खुदाई का दावा करे तो याद रखो कि काना शख्स तुम्हारा खुदा नहीं हो सकता। दज्जाल की सीधी आंख कानी होगी और अंगूर की तरह बाहर निकली होगी, जिस पर सफ़ेद चमड़ी होगी,
اس کے سر کے بال ایسے سخت ہوں گے جیسے جھاڑیاں اور گردن موٹی ہوگی۔ اس ٹیبلٹ میں موجود تصویر کے اندر ہم ایک کانی آنکھ والے شخص کو اور اس کے سر پر سخت بالوں کو دیکھ سکتے ہیں، جبکہ اس کے چہرے کی چوڑائی کو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ اس کی گردن کافی موٹی ہے۔ اس کے لیفٹ سائڈ پر ایک کانا بندر موجود ہے جو کہ بنی اسرائیل کے ان 70,000 یہودیوں کی طرف اشارہ ہے جو کہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کر کے بندر اور خنزیر بن گئے، کیونکہ اسی بندر کے ساتھ ایک سور یعنی پگ کی تصویر بھی یہاں پر موجود ہے جسے ایک ناپاک جانور تصور کیا جاتا ہے، اور اس کا گوشت تمام ابراہیمک ریلیجن یعنی مسلمان، عیسائی اور یہودیوں کے اندر حرام ہے۔ لہٰذا یہ دونوں جانور اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ شیطان نے کیسے اللہ کی لاڈلی امت بنی اسرائیل کے اندر اتنے بڑے گروہ کو گمراہ کیا، اور وہ انبیاء کرام کی اولاد سے ہونے کے باوجود بھی گمراہ ہو گئے، اور بالکل اسی طرح سے اس کا آخری وار دنیا پر دجال پورا کرے گا، پوری انسانیت کو گمراہ کر کے اور انہیں کفر میں مبتلا کر کے، جیسا کہ وہ پہلے بھی کر چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے سر پر ایک بچھو بھی موجود ہے، اور آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ بچھو کو خواب کے اندر دیکھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ دشمن کا حملہ یا اسے دیکھنا دشمن کی علامت ہے، جو یہ بتا رہا ہے کہ دجال انسانیت کا سب سے بڑا دشمن ہے، اور یہ بات اس کے ماتھے پر بھی موجود ہوگی، اور اس کے ماتھے پر واضح طور پر کاف فے رے کے الفاظ لکھے ہوں گے، یعنی کافر، مگر صرف کامل ایمان والے لوگ اسے پہچان کر ان الفاظ کو پڑھ پائیں گے۔ اس کے بعد فرعون مصر جس نے خدائی کا دعویٰ کیا، اس کے دور کے اندر جو لوگ ٹوپی شاہی طور پر پہنا کرتے تھے وہ بھی اس کے سر پر موجود ہے، اور اس کے چہرے پر جو تحریر لکھی ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بہت ہی برے نسب کا آدمی اور شیطانی طبیعت کا مالک ہے، اس کی حقیقت کا کسی کو نہیں پتا۔ اور انہی تمام خصوصیات کو مد نظر رکھ کر احمد عبد الکریم کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ دجال کی تصویر ہے جو بالکل اسلامی روایات سے میل کھاتی ہے۔ اب اس ٹیبلٹ کی تیسری پوزیشن کی طرف بڑھیں تو اسے دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے یہ شیطان کا سر ہے جسے کرسی پر بٹھایا گیا ہے۔ ذرا سا غور کریں تو اس کے چہرے کے نقش بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلوع آفتاب یعنی سورج کے طلوع ہوتے وقت نماز پڑھنے سے منع کیا، کیونکہ اس وقت سورج شیطان کے سینگوں کے درمیان سے طلوع ہوتا ہے، جس کا مطلب کہ اس وقت کی عبادت دراصل شیطان کی عبادت ہوتی ہے، یعنی شیطانوں کے سینگ بھی موجود ہوتے ہیں۔ اور یہ تصویر بتاتی ہے کہ دجال کے آنے کے بعد شیطان کو دنیا پر حکمرانی مل جائے گی، اور زیادہ تر لوگوں کو اپنے دھوکے کے ذریعے گمراہ کرنے کے بعد یہ دجال ان پر عارضی طور پر حکومت بھی کرے گا۔ اس کے بعد اس کی چوتھی پوزیشن پر چلیں تو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ ایک شخص کی تصویر ہے جو کہ ننگے بدن عورتوں کے سامنے موجود ہے، اور احمد عبد الکریم کے مطابق یہ بھی موسیٰ علیہ السلام کی علامتی تصویر ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ بنی اسرائیل کے مرد اور عورتیں، یعنی عورتیں عورتوں کی جگہ پر اکٹھے ہو کر اور مرد مردوں کے ساتھ اکٹھے ہو کر ایک ساتھ نہانے کو عیب نہیں سمجھتے تھے، مگر موسیٰ علیہ السلام بہت ہی حیا والے تھے اور وہ ہمیشہ کپڑے اتار کر اکیلے نہانے کے لیے جاتے، اسی لیے یہودیوں میں مشہور ہو گیا تھا کہ شاید ان کو جسمانی طور پر کوئی بیماری ہے یا ان کے جسم پر کوئی بیماری کے نشان ہے، اسی لیے یہ چھپ کر باقی لوگوں سے ہمیشہ الگ ہی نہایا کرتے ہیں۔ ایک بار موسیٰ علیہ السلام جب نہانے کے لیے پانی میں گئے اور ایک پتھر پر اپنے کپڑے رکھے تو وہ پتھر چلنے لگا، آپ جب اس کے پیچھے بھاگے تو اچانک سے آپ کا سامنا ایک ساتھ نہاتے ہوئے کچھ لوگوں سے ہو گیا، اور تمام یہودیوں کو اس دن پتہ چلا کہ موسیٰ علیہ السلام کو نہ کوئی جسمانی عیب ہے اور نہ کوئی بیماری، بلکہ وہ تو انتہائی حسین و جمیل جوان ہے۔ احمد عبد الکریم کے مطابق موسیٰ علیہ السلام اور دجال کی تصویر کا ایک ساتھ موجود ہونا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں سب سے قریبی جو رسول گزرے وہ دراصل موسیٰ علیہ السلام ہی تھے، جن پر آسمانی کتاب تورات اتری، اور انہوں نے اپنی اسی قوم کو اسی تورات میں سے ایک اصل مسیح اور ایک جھوٹے مسیح یعنی دجال کی آمد کے متعلق آگاہ کیا، مگر بعد میں یہودیوں نے اس کا الٹ کر کے عیسیٰ علیہ السلام کو دجال سمجھا، انہیں سولی پر لٹکانے کی کوشش کی، مگر اللہ نے انہیں زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا، اور یہ لوگ اب تک اصل مسیح کا انتظار کر رہے ہیں جو کہ دراصل ان کا جھوٹا مسیح دجال ہوگا۔ احمد عبد الکریم کی بہت سی باتوں اور ریسرچ پر اعتراض کی گنجائش ضرور موجود ہے، مگر ان کی باتیں واقعی میں انسان کو سوچنے پر ضرور مجبور کرتی ہیں، اور یہ ثابت کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ ہی فرمایا تھا کہ دجال جیسا بدترین فتنہ اس سے پہلے روئے زمین پر نہیں آیا، اور ہر ایک امت کے نبی نے اپنی اپنی قوم کو اس فتنے سے ڈرایا بھی تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس فتنے سے بچنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔